अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम आमिर बिलाल है। नाजरीन, वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से तुर्किश मीडिया ए न्यूज़ नामी एक चैनल को इंटरव्यू दिया गया है। उसमें उनकी जानिब से बहुत सारी बातें की गई हैं, लेकिन ख़ास तौर पर जब फ़लस्तीन की बात आई तो साथ में कश्मीर का ज़िक्र हुआ। और जब कश्मीर का ज़िक्र हुआ तो ये भी बात हुई कि कौन कौन से मुल्क ने कश्मीर के ऊपर हमें सपोर्ट किया, कौन कौन से ममालिक ने सपोर्ट नहीं किया। और वज़ीर आज़म ने दुख का इजहार भी किया, अगरचे खुलकर बात नहीं की उन ममालिक के ख़िलाफ़, लेकिन इशारतन बात की कि कौन कौन से ममालिक इस तमाम तर मामले में पाकिस्तान के साथ खड़े नहीं थे। आज की वीडियो में ख़ास तौर पर बात करेंगे कि कौन कौन से ममालिक हैं जिन्होंने साथ दिया, तुर्की किस हद तक पाकिस्तान का साथ दे रहा है, और जिस तरह से आज़रबाईजान के मामले में और आज़रबाईजान और आर्मीनिया की जंग में आज़रबाईजान की सपोर्ट की है तुर्की ने, उसी तर्ज के ऊपर आज़रबाईजान के मामले की तरह तुर्की पाकिस्तान की कश्मीर के मामले में भी सपोर्ट करने जा रहा है। आखिर में इसके ऊपर बात करेंगे कि अमली तौर पर, जुबानी नहीं अमली तौर पर क्या इक़दाम कर रहा है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने क्या कहा। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा कि जब कश्मीर का मामला हुआ और मोदी ने आर्टिकल रिवोक किया, स्टेटस ख़त्म किया गया, तो पाकिस्तान को ज़रूरत थी कि पाकिस्तान का जो दरीना मसला था, कश्मीर का जो मामला था, ऐसे मौके के ऊपर मुसलमान ममालिक एटलीस्ट पाकिस्तान के साथ खड़े हों। तो ऐसे में उनकी जानिब से कहा गया कि हमारे साथ अनफॉर्चुनेटली जो अरब ममालिक थे वो नहीं थे जिनको पाकिस्तान के साथ खड़े होना चाहिए था। लेकिन इस तमाम तर मामले में तुर्की ने पहले दिन से पाकिस्तान और कश्मीरियों की सपोर्ट की। और ख़ास तौर पर आपको बताता चलूँ कि जब आज़रबाईजान ने फतह हासिल की आर्मीनिया के ऊपर नगोर्नो काराबाख के इलाके में, तो उस वक्त तुर्की में एक ट्विटर के ऊपर एक ट्रेंड भी चला जिसमें उनकी जानिब से कहा गया कि आज़रबाईजान और नागोर्नो काराबाख में फतह के बाद अब बारी है कश्मीर की, कश्मीर भी जल्द आज़ाद होगा। मतलब कि कश्मीर का जो इशू है वहाँ की अवाम भी समझते हैं और इसको अपना मसला समझकर पाकिस्तानियों को और कश्मीरियों को सपोर्ट करते हैं। अब इसके ऊपर बड़ा कोर लेवल पर जाकर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने बात की। जब उनसे सवाल किया गया कि फ़लस्तीन का जो मामला है, आपके ऊपर प्रेशर भी है, आपके बारे में कहा भी जाता है कि पाकिस्तान हो सकता है आने वाले दिनों में तस्लीम कर ले इजराइल को, तो इसके ऊपर इमरान खान ने कहा कि ये हमारी आइडियोलॉजी के अगेंस्ट होगा। उन्होंने कहा कि हमारा कश्मीर के अंदर स्टांस क्या है कि वहाँ के जो लोग हैं उनको हक़ खुद इरादियत दिया जाए, उनके जो हुकूक हैं, जो उनके राइट्स हैं, यूएन की करारदादें जिनको तस्लीम करती हैं, उसके ऊपर बात करते हुए, उसके ऊपर अमल करते हुए वहाँ के लोगों को हुकूक मिलने चाहिए। उन्होंने कहा कि सिमिलर वे में इसी तरह से फ़लस्तीनियों का मामला है। उन्होंने कहा कि फ़लस्तीनियों के लिए भी हम यही बात करते हैं कि उनके जो हुकूक हैं उनको मिलने चाहिए, जो टू स्टेट एजेंडा है, जो अलग रियासत का उनका मुतालबा है वो पूरा होना चाहिए, और वहाँ जो उनके इलाकों के ऊपर कब्ज़ा किया जाता है वो ख़त्म होना चाहिए। इसके अलावा हम पहले बात कर चुके हैं कि किस तरह से बिल्कुल सिमिलर पैटर्न के ऊपर जिस तरह से इजराइल फ़लस्तीनियों के हकूक़ के ऊपर डाका मार रहा है, उनके इलाकों पर कब्ज़ा कर रहा है, और जिस तरह सो का डील ऑफ द सेंचुरी जो है वो पेश की गई, उसी पैटर्न के ऊपर अमल करते हुए मोदी ने ये आर्टिकल रिवोक किया और जो स्पेशल स्टेटस था कश्मीर का उसको ख़त्म किया। अब इसके ऊपर जब ये तमाम तर मामला हुआ तो पाकिस्तान को ज़रूरत थी कि जो अरब ममालिक हैं और ख़ास तौर पर मुसलमानों को रिप्रेजेंट करने के लिए जो एक तंजीम बनाई गई थी जिसका नाम रखा गया OIC का, और इसका जो एक मोटो था, जो मेन मकसद था वो ये था कि मुसलमानों को जब भी जहाँ भी मसाइल होंगे, मुसलमानों के ऊपर मुजालिम होंगे, तो मुसलमानों की, अपने भाइयों की हम आवाज़ बनेंगे। लेकिन हुआ ये कि जब पाकिस्तान ने राब्ता किया कि स्पेशल इजलास तलब किया जाए OIC का, तो OIC का जो लीडर है, सरबराह है सऊदी अरब, उनकी जानिब से इनकार किया गया और कहा गया कि हम इसके ऊपर इजलास तलब नहीं कर सकते। और बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट होकर, बहुत ज़्यादा कोशिशों के बाद बिलाखिर फिर शाह महमूद कुरैशी वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान को कहना पड़ा कि हमने बहुत कोशिश कर ली, लेकिन एक रवैया जो होना चाहिए था वो सऊदी अरब का OIC की जो लीडरशिप है उसका मुनासिब नहीं था। इसके अलावा UAE ने दो हाथ आगे जाकर कश्मीर के मामले के ऊपर पाकिस्तान की मुखालफत की, और जब पाकिस्तान ने कहा कि हमारे हक़ में, कश्मीरियों के हक़ में बयान दे, तो एक तो उन्होंने बयान नहीं दिया, दूसरा
انہوں نے مودی کو بلایا انہی دنوں میں جب یہ آرٹیکل ریووک ہوا اس کے بعد، اور ان کو اپنا ہائیسٹ سویلین ایوارڈ جو ہے وہ اس سے نوازا گیا۔ تو یہ ایک رویہ تھا عرب ممالک کا، کیونکہ سعودی عرب اور یو اے ای یہ وہ ممالک ہیں جو لیڈ کرتے نظر آتے ہیں عرب ورلڈ کو۔ تو ایسے میں جب یہ کوئی سٹانس اپناتے ہیں تو دیگر ممالک کا سٹانس جو ہے وہ پھر ثانوی حیثیت اختیار کر جاتا ہے۔ تو یہ معاملہ ہے۔ اس کے علاوہ اس کے اپوزٹ بات کریں، ترکی کی بات کریں، تو جب سے یہ مسئلہ اٹھا اور پاکستان نے اس کے اوپر آواز بلند کرنا شروع کی تو ترکی نے پہلے دن سے اس کے اوپر پاکستان کو سپورٹ کیا۔ بہت سارے معاملات میں جب بھی پاکستان کو ضرورت پڑی پاکستان کا ساتھ دیا۔ اب اس کے اوپر یہاں پر جو اہم خبر ہے جس کا میں نے آغاز میں آپ کو بتایا کہ عملی طور پر ترکی کیا اقدامات کر رہا ہے کشمیر کے مسئلے کو اجاگر کرنے کے لیے، اور بھارت کو اس سے اب مسئلہ ہو رہا ہے کیونکہ آذربائیجان اور آرمینیا کی جنگ میں بھی بھارت نے آرمینیا کو سپورٹ کیا اور دیگر جو ممالک ہیں ان کے ساتھ کھڑا ہوا، لیکن ترکی کا جو سٹانس تھا اس کے اوپر اس کو تحفظات ہیں، کیونکہ ترکی ایک تو پاکستان کی سپورٹ کرتا ہے اور دوسرا یہ ہے کہ ترکی نے بہت بڑے لیول کے اوپر پاکستان کے ساتھ انگیجمنٹ شروع کر دی ہیں جس سے بھارت کو مسئلہ ہو سکتا ہے۔ اور اب جو ایکسپرٹس ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جتنا ترکی قریب آتا جا رہا ہے، ابھی حال ہی میں 1.5 ارب ڈالر کی ہیلی کاپٹرز کی ڈیل کی گئی تھی پاکستان اور ترکی کے درمیان، تو جتنا بڑے تیزی کے ساتھ پاکستان اور ترکی قریب آ رہے ہیں تو اینالسٹ جو ہیں ایکسپرٹ ہیں وہ یہ کہتے ہیں جو کشمیر کا مسئلہ ہے وہ مزید اجاگر ہوگا، اور اس کے اوپر چائنا بھی ساتھ ہے، ترکی ساتھ ہے، پاکستان ہے، اور رشیا بھی آنے والے دنوں میں اس گروپ میں شامل ہوگا۔ تو تب یہ معاملہ مزید اٹھے گا اور بھارت کے اوپر یہ پریشر بلڈ کیا جائے گا، اور ہو سکتا ہے انہی دنوں میں یا آنے والے وقت میں یہ ایک بیٹل گراؤنڈ کی حیثیت اختیار کر جائے۔ اب اس میں عملی اقدامات کیا کیے جا رہے ہیں؟ ایک کردش اور یونانی گریک میڈیا ان کی جانب سے رپورٹ کیا گیا ہے، تقریباً تمام جو بڑے چینلز ہیں اور بڑے جو جریدے ہیں ان میں یہ رپورٹ کیا گیا ہے کہ جس طرز میں آذربائیجان کی مدد کی تھی، اگرچہ اس کو ترکی ڈینائی کرتا ہے، لیکن جس طرز کے ساتھ کردش جو جنگجو تھے ان کے خلاف جو بھی وہاں پر ان کے ملیشیا جن کو یہ سپورٹ کرتے تھے ان کے جو بھی ڈپلائمنٹ تھی، جب یہ تمام تر معاملہ چلا تو آرمینیا کے خلاف یہ نیم فوجی دستوں کی شکل میں یہ لوگ وہاں پر پہنچے اور آذربائیجان کی جانب سے انہوں نے حصہ لیا۔ تو انہوں نے کہا کہ اب معاملات تقریباً بہتر ہوتے جا رہے ہیں، جو سیریا کے اندر کردش ہیں، اس کے علاوہ جو عراق کے اندر ہیں، یہ تمام تر جو لوگ ہیں، تمام تر جو مجاہدین آپ ان کو کہہ لیں، ٹھیک ہے، اور خاص طور پر لیبیا کے اندر ان تمام تر لوگوں کو ڈپلوائے کیا جا رہا ہے کشمیر کے اندر، اور کشمیر میں جو موومنٹ ہے اس کو مزید تیز کیا جائے گا، اور ترکی جو ہے ایکٹیولی اس کے اوپر کام کر رہا ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، پاکستان نہیں کہہ رہا، بلکہ کردش اور یونانی میڈیا کی جانب سے یہ رپورٹ کیا گیا ہے، اور جس طرح سے اور کہا بھی یہ جا رہا ہے کہ جس طرح سے پاکستان اس معاملے کو لے کر چل رہا ہے اور ترکی جس طرح سے انوالو ہے تو یہ بعید بھی نہیں ہے۔ ایک بھارتی اینالسٹ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اگرچہ اتنی دور سے ڈپلائمنٹ جو ہے وہ تقریباً عجیب سی بات لگتی ہے، کیونکہ اگر مجاہدین کو ہی منتقل کرنا ہے، ان کو ہی ڈپلوائے کرنا ہے تو اس کے لیے افغانستان میں افغان مجاہدین بہت زیادہ ہیں، اس کے علاوہ دیگر جو قریبی ممالک ہیں وہاں سے لوگ لائے جا سکتے ہیں اور یہاں پر ڈپلوائے کیے جا سکتے ہیں، لیکن ساتھ میں ان کی جانب سے کہا گیا کہ یہ بھی بعید نہیں کہ جتنا جلدی اور جتنا تیزی کے ساتھ ترکی اور پاکستان ایک دوسرے کے قریب آئے ہیں، اور ایک ڈیسائسو فیکٹر جو آذربائیجان اور آرمینیا کی جنگ میں تھا وہ تھا جو ٹی بی 2 کے نام سے، اور اس کے علاوہ اور جو ویریئنٹ تھے ان کے ڈرونز کے وہ جو آذربائیجان کے پاس تھے، انہوں نے ایک ڈیسائسو کردار ادا کیا جیت میں۔ تو یہی ڈرون پاکستان کو بھی دیے جا رہے ہیں، اور اسی ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے پاکستان کو ایک اپر ہینڈ ہوگا کشمیر کے معاملے میں، اور جو سٹینڈ آف چل رہا ہے چائنا کے ساتھ، اور پاکستان اور بھارت بھی اپنے بارڈرز کے اوپر ایک دوسرے کے ساتھ انگیجڈ ہیں، تو یہ معاملہ بڑھے گا، ترکی کی سپورٹ ملے گی، اور پاکستان اگرچہ اس سے پہلے جب سعودی عرب اور دیگر ممالک پاکستان کی سپورٹ کیا کرتے تھے تو وہ ایسی مدد نہیں ہوتی تھی، ایسا سٹانس نہیں ہوتا تھا جس کے اوپر کشمیر کاز کو کوئی فائدہ ہوتا، لیکن
तुर्की जिस तरह से एक्टिवली वो तमाम तर मामलात जहाँ पर मुसलमानों को इश्यूज़ होते हैं, फ़लस्तीन की बात करें, आज़रबाईजान के मामले की बात करें, कश्मीर की बात करें, तो इसमें बहुत ज़्यादा एक्टिव नज़र आता है। तो तुर्की की सपोर्ट के साथ और ख़ास तौर पर चाइना की सपोर्ट के साथ, और रशिया भी इस ब्लॉक में आएगा, तो कश्मीर का मामला एक ऐसी तरफ जाएगा जहाँ पर इसका कोई हल होता नज़र आएगा। तो देखना यह है कि पाकिस्तान बज़ाते खुद इस मामले को किस तरह से हाईलाइट करता है, किस तरह से आलमी बरादरी के ऊपर प्रेशर डालता है कि वो इस चीज़ को उठाएं और कश्मीर का मामला जो है उसको हल की तरफ लेकर जाएं। आज की वीडियो से इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।